आज़ादी का नाज़िम प्रोग्राम आज हमारे के साथ सोशल मीडिया पे ये ख़तून ने ज़बरदस्त क्लास ली। मैं कहता हूँ कि मज़ा आ गया। आप भी सुने फिर इस पे बात करते। जी। जी। तो इसलिए आप आज जो है ट्वीट कर रहे हैं, इसलिए जो है आप अपनी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब, आपको शर्म नहीं आती स्टेटमेंट्स देते हुए? उस अदाकारा को शर्म नहीं आती है? और बाकी वो जो आपके वज़ीर तवानाई थे, उसको शर्म नहीं आती है कि वो इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं? किसके पास थी पिछला साल हुकूमत? आप लोगों के पास थी। इमरान खान को क्यों निकाला था? इसलिए तुम लोगों ने निकाला था कि तुम लोग का ये दावा था कि तुम लोग आगे तब्दीली लाओगे। कौन सी तब्दीली लाई है तुम लोगों ने? इमरान खान ने तो इस मुल्क की जो गाड़ी है उसको एक ट्रैक पे लगा दिया था। तुम लोगों ने तबाह बर्बाद करके इस मुल्क को दे दिया। आज लोग खुदकुशियों पे मजबूर हुए हैं। हर रोज कितने लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। माएं मर रही हैं, बहनें मर रही हैं, बुजुर्ग मर रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि बिजली के बिल नहीं दे सकते, सिर्फ इसलिए क्योंकि अपने बच्चों की खुराक नहीं पूरी कर सकते, उनको राशन नहीं लाके दे सकते घर पे। लेकिन शर्म तुम लोगों को नहीं आती है। आज तुम लोग इमरान खान के खिलाफ बातें करते हो, उस इमरान खान के खिलाफ कि जिसने इसी गरीब तबके के लिए उसने उस वक्त बिजली महंगी करने के बजाय सस्ती कर दी थी। उसको लॉस में रखते हुए भी इमरान खान ने अपनी कौम को जो है वो फैसिलिटेशन दी, अपनी कौम को सब्सिडी दी। लेकिन तुम जैसे बेगैरत लोग, तुम लोगों को गैरत नहीं आती है कि तुम वो खबीस लोग हो कि जिन्होंने इस मुल्क को इस नहज पर पहुंचा के बेड़ा गर्क करके आज तुम सारे खबीस से बच्चे जो है बाहर चले गए हो और बाहर बैठे हुए हो लंदन में। आज कौन सोच रहा है गरीब आवाम का? आज कौन इनकी फिक्र कर रहा है? इनको बेबस बेचार लाचार छोड़ के और खुद तुम भाग गए हो। वो मरियम नवाज बुढ़ी नानी 420 जो ये बकवास करती थी कि इमरान खान सबसे पहले भाग जाएगा और हम यहीं रहेंगे और नवाज शरीफ वापस आ रहे। कहाँ है तुम्हारा नवाज शरीफ? और कहाँ है तुम्हारे हवारी सारे? कहाँ है वो डॉलर इसहाक खान? सब लोग छोड़ के चले गए हो इस आवाम को पिसने के लिए यहाँ पर महंगाई की चुटकी में। लेकिन तुम लोगों को फिर भी शर्म नहीं आती है। उसके बावजूद ऐसे ढीठ मट्टी से बने हुए हो कि तुम लोग हर रोज आके स्टेटमेंट दे रहे हो कि जी इसमें हमारा कसूर नहीं है। हमारा कसूर नहीं है तो किसका है? अवाम का कसूर है। ये सब तुम लोगों का बोया हुआ वो बीज है कि जिसको आज ये अवाम काट रही है। पिछले 75 सालों से तुम लोगों ने इस मुल्क को नोच नोच के इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, लेकिन तुम लोगों को अब भी गैरत नहीं आई। तुम लोगों का दिल अब भी नहीं भरा है कसाइयत से और जबर से। तुम लोगों ने माओं की गोदे उजाड़ दी, तुमने सुहागनों का सुहाग छीन लिया, लेकिन फिर भी तुम लोगों को गैरत नहीं आई। आज करो ना, हिम्मत करो। और ये जितने तुम्हारे यहाँ पर लोग बैठे हुए हैं, जितने इस कैबिनेट में लोग हैं जो लाए गए हैं, उन सबसे कहे ना कि फ्री का जो है ये बिजली इस्तेमाल करना, गैस इस्तेमाल करना, पेट्रोल इस्तेमाल करना बंद कर दें। इसको जरूरत है ये इस मुल्क की, अगर इस मुल्क को बचाना है। एक ड्राइवर कहाँ से तुम लोगों को 50,000 का बिल देगा? एक रेडी वाला कहाँ से तुम लोगों को 20,000 का बिल देगा? कि जिसकी कमाई टोटल 1,000 रुपए से ज्यादा नहीं है। कारोबार तुम लोगों ने बंद कर दिए लोगों के, सब कुछ तुम लोगों ने बंद कर दिया। गुब्बारे वालों को तुम लोग उठा के ले जाते हो। कुछ तो शर्म कर लो। नहीं, कुछ तो शर्म कर लो। कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, मगर पता नहीं कहाँ होती है। जो बात इस औरत ने की जबरदस्त थी। इसे अगर देसी जबान में कहते छतरौल है, बड़ी अलग किस्म की छतरौल की है इसने। सोशल मीडिया पे ये वीडियो चल रही है, मैंने कहा चलो हम भी उठाते हैं ताकि आप तक पहुंचा देते हैं जो लोग हमारा चैनल देखते हैं। पाकिस्तानी अवाम को किस हाल में छोड़ा है? पाकिस्तानी अवाम का कसूर ये है कि वो पाकिस्तान में पैदा हुए, उस मुल्क में पैदा हुए जहां पे 76 साल से जो लोग हुक्मरान हैं उन्होंने पाकिस्तानी लोगों को इंसान ही नहीं समझा। उन्होंने कीड़े मकोड़े जानवर समझा। शायद जानवरों का भी ख्याल रखते हो, मगर पाकिस्तानी अवाम का ख्याल नहीं रखा गया। ये दावे किए जाते थे कमर जावेद बाजवा की तरफ से और शहबाज शरीफ की तरफ से, दूसरे जो हरामखोर हैं उनकी तरफ से। हमारे पास एक तजर्बाकार टीम है। तजर्बाकार टीम ने क्या किया? अपने केस खत्म किए, अरबों रुपए के केस खत्म कर दिए गए। और जो ममालिक इनको कर्जा दे रहे थे, मुझे उन पर भी क्या मैं कहूँ, शर्म आ रही है कि कहते हुए कि उनकी आंखों में भी इन्होंने धूल झोंक दी या क्या हुआ। वो भी इनको कर्जा देते रहे, फिर कर्जा दे दिया और इन्होंने अपनी आवाम को बेच दिया। इन्होंने अपने आप को यहाँ पे लाने के लिए ताकि दोबारा हम अपने दौलत इकट्ठी करें और तितर बितर हो जाए, हर चीज बेच दी। एयरपोर्ट बेच दिए, स्टील मिल बेच दी, पता नहीं क्या क्या। PIA का भी मेरा हर चाइना के साथ कोई मुआदा होना, कुछ चीज अगर बाकी रह गई होगी
تو وہ بھی یہ بیچ دیں گے، کیونکہ جو پروگرام بن رہا ہے وہ یہی ہے کہ ان کے ساتھ دوبارہ نئے معاہدے ہوں گے، طاقتور لوگوں کے، وہ انہی کو واپس لے کے آئیں گے، کیونکہ ان سے بڑے بغیرت ان کو ابھی نہیں ملے، لیکن اگر ان سے بڑے بغیرت مل گئے تو وہ پھر ان کو بھی عمران خان کی طرح جیل میں بند کر دیں گے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ اعلیٰ درجے کے بغیرت کو ملے تو ان کو دوبارہ انتخابات میں جتایا جائے۔ عمران خان کے خلاف جو لوگ تقریریں کر رہے ہیں وہ عمران خان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی بک گئے ہیں۔ آپ دیکھیں کیسا سسٹم ہے، ہر چیز بکتی ہے۔ ہم تو سمجھتے تھے کہ پتہ نہیں ایک کوئی ایسا بھی بندہ ہوگا جو نہیں بکے گا، امریکن ٹھیک کہتے تھے، یہ اپنی ماں کو بیچ دیتے ہیں، اور اگر انہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ ہی دیا تھا تو زبان بند رکھتے، اور کسی کے ساتھ 4 دن زندگی گزاری ہو، کسی کے ساتھ مل کر اکٹھے کھایا ہو، تو بندہ اسی شرم میں رہتا ہے کہ یار ہم نے کوئی ایک اچھا وقت گزارا ہوا ہے، وزارتوں کے مزے آپ نے لوٹے، موجیں آپ نے کی، اور بعد میں وہ عمران خان جیل میں چلا گیا اور یہ سب گھروں کو چلے گئے۔ دوبارہ ان کے کیس پتہ نہیں کیا ہو گیا، ختم ہو گئے یا ہو جائیں گے، بارہ بات چیت چل رہی۔ یہ خاتون جو اسے میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اس طرح کی خواتین اگر میدان میں آئیں اور ان کی آگے ان کی ایسی کی تیسی پھیرے، تاکہ جو گندے تو یہ ہو چکے ہیں، اگر یہ اتنی صاف ہے تو عوام میں جائیں۔ لندن کیوں آئے؟ وہاں کہتے ہیں ہم نے 16 مہینے عوام کی بڑی خدمت کی، تو عوام میں نکلے، ان سے جا کے چائے پانی پیئے، ان کے ساتھ بیٹھے، پھر دیکھیں ان کی کیسی چھترول ہوتی ہے اللہ درجے کی۔ ایک سے ایک بڑا جو حرام خور یہاں انگلینڈ پہنچ گیا۔ ان کے بارے میں اگر میں آپ کو صحیح بتاؤں، ان کو پاکستان سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ کہتے ہیں نا جہاں اس طرح کے لوگ ہوں وہاں دوست، پاکستان کے یہ دوست ہیں نا تو دشمنوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو پاکستان کے دوست کہتے تھے۔ اب یہ ایک نیا لائے عمل تیار کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو اور کس طرح بے وقوف بنایا جائے۔ وہ 10% لوگ یا 15% لوگ ان کے ساتھ ہیں، یہ کہ نہیں ہے، پتہ ان کو بھی ہے، مگر ان کے منہ میں ہڈی دی جاتی ہے کہ آپ نے ہمارے حق میں وہ کتا پروگرام کرنا ہے، وہ پھر کرتے ہیں۔ تو جناب علی جو بھی صورتحال اس وقت چل رہی ہے، لوگ وہاں بھوک سے مر رہے ہیں، لوگ خودکشی کر رہے ہیں، لوگوں کے پاس پیسے نہیں کہ وہ بل جمع کرائیں، لوگوں کے پاس پیسے نہیں کہ وہ کھانا کھائیں، انہی کو فون آتے ہیں، انہی کی پولیس کو بھی، کسی کو کبھی کسی کا کہ میرے بچے 3 دن سے بھوکے، کبھی کسی کا آ جاتا ہے کہ میرے بچے بھوکے۔ لوگ بیچارے مصیبت میں پڑے ہوئے، تکلیف میں پڑے ہوئے، کسی کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے جانا کدھر ہے، ہماری منزل کدھر ہے۔ اور ہمارے جو طاقتور ادارے ہیں وہ ان کو پہاڑوں کے دور میں پہنچا کے چھوڑیں گے۔ ان کو دوبارہ وہی، میرا خیال ہے کہ ہر بندے کے پاس سائیکل ہوگی، وہ بیچارہ یہ پیدل چل رہا ہوگا، پیٹرول، بجلی، جس طرح لوگ پنکھے ٹی وی توڑ رہے ہیں، اسی طرح بائک شائک گاڑیاں بیچیں گے، اور اس کے بعد سڑک چھاپ۔ جی ہاں، وہ انڈین فلم آپ نے دیکھی ہوگی، سڑک چھاپ، وہ والا صاحب ہو جائے گا۔ ابھی بھی ہو چکا ہے، یہ نہیں کہ اب نہیں ہے، بے شمار دنیا ہے، جائیں لاہور میں، جائیں کراچی میں، جائیں پنڈی، آپ کو لاوارث پڑے ہوئے نظر آئیں گے۔ لوگ اٹھا اٹھا کے جو رحم دل ان کو کھانا دیتے ہیں کہ آپ کھانا کھا لو، کوئی ان کو کپڑے دیتا ہے، کوئی ان کو جوتے دیتا ہے، کوئی پانی پلا رہا ہے، تو کوئی جوس کا ڈبہ پیش کر رہا ہے۔ یہ سوشل میڈیا سے آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے، مگر ان کو رحم نہیں آیا۔ عمران خان نے کیا کہا تھا کہ آپ بھی بغیرت ہیں، اور آپ کو جو لے کر آئے ہیں وہ بھی بغیرت ہے۔ یہ بڑی اہم بات تھی۔ آج عمران خان کو اسی چیز کی سزا دی جا رہی ہے کہ اس نے ان کو آئینہ دکھایا، شیشہ وہ دکھایا جب تو برا مان گئے، کیونکہ اصلی چہرے جب ان کو اپنے نظر آئے، اب عوام کو بھی اصلی چہرے نظر آ چکے۔ یہ تجربہ کار ٹیم کس حساب سے دوبارہ ووٹ لے گی، کیا کریں گے؟ ابھی تو لوگوں کو ننگا کر رہے ہیں، اندر بند کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ کیا کریں گے۔ مگر آپ کو میں یہ بتا دیتا ہوں کہ پتہ کسی کو بھی نہیں کہ منزل ہماری کون سی ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ حالات حاضرہ میں آج
بہت سی چیزیں آپ کے لیے لے کے آنی ہے. جی ہاں، آپ نے وہ پروگرام مس نہیں کرنا. جڑے ہمارے ساتھ، ملتے ہیں نئے پروگرام میں. اللہ حافظ.